अस्सलामु अलैकुम मेरी प्यारी बहनों, मेरी दुआओं में बसने वाले मेरे प्यारे बहन भाइयों। पिछली वीडियो पर आपने जिस मोहब्बत का इजहार किया, सच्ची बात है कि मेरी आंखें भी भर आईं। मैंने रात गए तक बैठकर आपके एक एक कमेंट को पढ़ा। किसी ने लिखा कि वो 10 साल से औलाद के लिए तरस रहा है, किसी ने अपनी बीमारी का जिक्र किया और कुछ मेरी बहनें ऐसी थीं जिन्होंने अपने टूटे हुए रिश्तों की दुहाई दी। यकीन करें, आप में सबसे ज़्यादा कमेंट उन लोगों के थे जो मोहब्बत के लिए तरस रहे हैं, जिनकी मोहब्बतें अधूरी हैं, जिनके निकाह अभी तक नहीं हुए, जिनको उनका मनपसंद इंसान नहीं मिला। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैंने आपके हर दुख को अपने दिल पर महसूस किया। आप लोग जो मुझे अपनी परेशानियां बताते हैं, ये मेरे लिए एक अमानत है। आज इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं चाहती हूँ कि हम सब मिलकर एक खास दुआ करें। या अल्लाह, जो हाथ इस वक्त इस दुआ के लिए उठे हैं, इनमें से कोई हाथ खाली न लौटाना। या अल्लाह, जिसने भी कमेंट में अपनी परेशानी लिखी तो उनकी मुश्किलों को ऐसे ख़त्म कर दे जैसे सूरज निकलने पर अंधेरा ख़त्म हो जाता है। या अल्लाह, तू तो सब जानता है, तू दिलों के भेद जानता है। हमारी ज़बानें तो थक जाती हैं लेकिन तेरा करम नहीं थकता। हम सब की तरफ से आमीन। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिखिएगा। मैं उन लोगों के स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, आप इनका नाम लेकर इनके हक़ में दुआ कर दीजिए और आमीन बोल दीजिए, क्योंकि हम नहीं जानते कि किसकी तड़प अल्लाह को पसंद आ जाए और वो हम सब की सुन ले। कभी आपने सोचा है कि हम इंसान कितने अजीब हैं? हम इस दुनिया के पीछे भागते हैं जो हमें ठुकराती है। हम उन लोगों के सामने झुकते हैं जो खुद मोहताज हैं। हम अपने नसीब का गिला उन लोगों से करते हैं जिनके पास अपने नसीब का भी कोई एहतियार नहीं होता। हम थक जाते हैं, हम टूट जाते हैं और फिर हम कहते हैं कि अल्लाह हमारी क्यों नहीं सुन रहा। हकीकत तो ये है मेरी बहनों और मेरे भाइयों कि अल्लाह हमारी पुकार का उतना ही मुंतज़िर होता है जितना एक माँ अपने बिछड़े हुए बच्चे की मुंतज़िर होती है। वो तो चाहता है कि हम उसके पास आएं, वो तो चाहता है कि हम उसके सामने रोएं, क्योंकि उसे हमारे आंसू बहुत अजीज़ हैं। वो हमें तकलीफ़ में इसलिए नहीं डालता कि वो हमें अजाब देना चाहता है, बल्कि वो तो हमें दुनिया की झूठी मोहब्बतों से निकाल कर अपनी सच्ची मोहब्बत से जोड़ना चाहता है। अगर आज आपके घर में सुकून नहीं है, अगर आज आपका रिस्क बंद है, अगर आपको लगता है कि आपके खिलाफ साजिशें हो रही हैं, तो याद रखिए कि कायनात का सबसे बड़ा मंसूबा साज अल्लाह करीम है। जब वो किसी का हाथ थाम लेता है तो फिर पूरी दुनिया मिलकर भी उसे नहीं गिरा सकती। हमारी अक्ल बहुत छोटी है, हम सिर्फ वो देखते हैं जो हमारे सामने है, लेकिन अल्लाह वो देखता है जो हमारे लिए बेहतर है। कभी कभी वो हमें वो चीज़ नहीं देता जो हम मांग रहे होते हैं, क्योंकि उसने हमारे लिए इससे भी कहीं बेहतर कुछ और रखा होता है। मुझे एक भाई ने मैसेज किया, उनके अल्फाज में जो दर्द था वो मैं महसूस कर सकती थी। उन्होंने कहा कि आप ही मैं एक ऐसे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ जहाँ गुर्बत तो थी लेकिन इज़्ज़त बहुत कम थी। मैंने दिन रात एक एक करके अपनी बहनों को पढ़ाया, लेकिन हमारी तरक्की कुछ लोगों की आंखों में खटकने लगी। मुझ पर एक ऐसा झूठा इल्ज़ाम लगाया गया जिसने हमारी ख़ानदानी साख को मिट्टी में मिला दिया। अदालत में मेरे पास वकील करने के पैसे नहीं थे, जबकि दूसरी तरफ ताकतवर लोग थे। वकीलों ने मुझसे कहा कि बेटा, तुम्हारा केस हारा हुआ है, तुम्हें जेल जाने से कोई नहीं बचा सकता। मेरी माँ ने जाए नमाज बिछा लिया और मुझसे कहा कि बेटा, ज़मीन वालों की अदालतों में इंसाफ नहीं मिल रहा तो उसकी अदालत में चले जाओ जहाँ कोई सिफारिश नहीं चलती। आप ही मैंने उस रात तहज्जुद पढ़ी। मैं सजदे में गया तो मुझे लगा जैसे कोई बोझ मेरे सीने से हट गया है। मैंने मुसलसल कई हफ्तों तक रात के उस पहर अल्लाह से अपना मुकदमा लड़ा। वो कहता है कि मैं नमाज और तहज्जुद पढ़ते पढ़ते थक गया। मुझे लगता था शायद मेरी दुआएं कभी कबूल नहीं होंगी, शायद मेरे मसले मसाइल कभी हल ही नहीं होंगे। वो कहता है मैं हारने लगा और मैं टूटने लगा, और जैसे ही मैंने YouTube खोला तो वहाँ पर मुझे आपकी एक वीडियो मिली।
جس میں آپ نے لکھا تھا، آپ نے بولا تھا، آپ نے کہا تھا کہ اگر آپ تہجد کی نماز میں اللہ سے کچھ مانگتے ہیں تو اللہ آپ کو کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا، کیونکہ یہ اس کی شایان شان نہیں ہے کہ آپ تہجد کے وقت اٹھ کر اپنے رب سے کچھ مانگے اور وہ آپ کو خالی ہاتھ لوٹائے۔ کہتا ہے، جب میں تھکنے لگا تو میں نے پھر سے وضو کیا، میں نے نماز پڑھی، تہجد پڑھی اور اللہ سے پھر سے دعائیں کرنے لگا۔ وہ کہتا ہے، میں نے سب سے پہلے اللہ سے مانگا کہ اے میرے رب مجھے ہمت دے، مجھے اپنی ذات سے بدگمان نہ کرنا، اے میرے رب مجھے خالی ہاتھ نہ لٹانا، اے اللہ کریم مجھے تیری ذات پر اتنا اعتبار ہے، اتنا اعتماد ہے، اتنا بھروسہ ہے کہ تو مجھے خالی ہاتھ نہیں لٹائے گا۔ وہ کہتا ہے کہ یا اللہ میں کمزور ہوں، تو قوی ہے، تو مضبوط ہے، میں بے بس ہوں، تو قادر ہے۔ اور پھر وہ معجزہ ہوا جس گواہ کو خرید لیا گیا تھا، اس نے عین عدالت کے کٹہرے میں کھڑے ہو کر سچ بول دیا۔ جج حیران رہ گئے، وکیل دنگ رہ گئے اور میں رو پڑا۔ وہ گواہ بعد میں میرے پاس آیا اور کہنے لگا، مجھے نہیں پتا مجھے کیا ہوا، لیکن جیسے ہی میں نے اپنی زبان کھولی مجھے لگا جیسے کوئی میرے دل پر ہتھوڑے برسا رہا ہے کہ سچ بولو، آج میں آزاد ہوں۔ آپ ہی اور میرا یقین اب ہمالیہ کے پہاڑوں سے بھی اونچا ہے کہ تہجد کی دعائیں کبھی بھی رد نہیں ہوتی۔ میری بہنوں اور میرے بھائیوں، یقین کرو تہجد کی نمازیں، تہجد میں مانگی گئی دعائیں رد نہیں ہوتی، چاہے وہ کسی پسندیدہ شخص کو پانے کی دعا ہے، چاہے وہ آپ کی کسی بیماری سے لڑنے کی دعا ہے، چاہے وہ گھر کے مسائل ہیں، چاہے وہ اپنے ماں باپ کے کچھ مسئلے مسائل ہیں، کسی سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، تو تہجد میں اپنے رب سے مانگ کر تو دیکھیں، وہ کبھی بھی آپ کو خالی ہاتھ نہیں لٹائے گا۔ یقین مانیں، وہ کبھی بھی آپ کو خالی ہاتھ نہیں لٹائے گا۔ یہ لکھ لیں، یہ سیو کر لیں کہیں پہ، اپنے دماغ میں اس چیز کو بٹھا لیں کہ آپ کا رب آپ کو کبھی بھی آپ کی مانگی ہوئی دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ شرط یہ ہے کہ اس پر بھروسہ رکھیں، شرط یہ ہے کہ آپ نے کسی اور سے نہیں مانگنا، شرط یہ ہے کہ غیر اللہ سے نہیں مانگنا، شرط یہ ہے کہ اس کی ذات میں شرک نہیں کرنا۔ پھر اس سے مانگے، وہ آپ کو عطا کرے گا، کیونکہ وہی عطا کرنے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، کیا آپ نے غور کیا کہ جب ہم اللہ کے سامنے اپنا مقدمہ رکھ دیتے ہیں تو وہ کائنات کے اسباب بدل دیتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو اتفاق تھا، لیکن مومن جانتا ہے کہ یہ اتفاق نہیں، یہ تو اللہ کا جواب تھا۔ تہجد کوئی عام عبادت نہیں ہے، یہ تو وہ وقت ہے جب کائنات تھم جاتی ہے، جب فرشتے زمین پر اترتے ہیں اور اللہ خود اپنے بندوں کو پکارتا ہے۔ یہ تو وہ وقت ہے جب آپ کی ہر سسکی عرش الہی تک چلی جاتی ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ بہت بڑے گناہ گار ہیں تو یاد رکھیے کہ اللہ کی رحمت سمندر کے جاگ سے بھی زیادہ ہے۔ وہ تو اس کافر کی بھی سن لیتا ہے جو اسے نہیں مانتا، تو پھر وہ آپ کی کیوں نہیں سنے گا جو اسے سجدہ کرتے ہیں۔ زندگی کے اس سفر میں ہم اکثر ہمت ہار جاتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ اب بس اب کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن یاد رکھیے جہاں انسانی ہمت ختم ہوتی ہے وہیں سے اللہ کی قدرت شروع ہوتی ہے۔ دعا مانگنے میں کبھی بخل نہ کریں، مانگیں، اپنے رب سے مانگیں، ضد کر کے مانگیں، رو کر مانگیں، کیونکہ اسے اپنے بندے کا مانگنا بے حد پسند ہے۔ وہ تو حیا فرماتا ہے کہ اس کا بندہ ہاتھ پھیلائے اور وہ اسے خالی لوٹا دے۔ آج کی اس لمبی گفتگو کا مقصد صرف ایک ہے، آپ کے اندر کی امید کو زندہ کرنا۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسی مشکل ہے جو آپ کو توڑ رہی ہے تو آج رات اٹھ کر اس رب سے باتیں کریں، اسے اپنا حال سنائیں، اسے بتائیں کہ آپ کتنے اکیلے ہیں۔ اگر آپ کو یہ میری باتیں پسند آئیں اور آپ کو لگتا ہے کہ اس سے کسی کی زندگی میں بدلاؤ آ سکتا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنی دعاؤں میں اس بہن کو بھی یاد رکھیے گا، کیونکہ آپ کی دعائیں ہی میری اصل طاقت ہیں۔ اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین۔